हाय डियर व्यूअर्स, एक बार फिर वेलकम है आपका हाउ टू रिलैक्स हिंदी में। और एक इंटरेस्टिंग नई एपिसोड लेके आपके सामने हाजिर हूँ। जी, हमारे पिछले प्रोग्रामों में कंटिन्यूसली ख़ुद को जानने के ऊपर हमने ज़ोर दिया, सेल्फ नोइंग के ऊपर एक पूरा हमने एपिसोड बनाया और तकरीबन हर एक एपिसोड के अंदर यही बात आई कि ख़ुद को जानोगे तो अपनी प्रॉब्लम्स को सॉल्व कर सकोगे। आज इस सिलसिले को आगे बढ़ाएंगे क्योंकि ख़ुद को जानना मुमकिन नहीं है जब तक कि आपको ये ना पता हो कि मैं कौन हूँ, मुझे क्यों तख्लीक किया गया है और मुझे कैसे तख्लीक किया गया है, मुझे बनाने वाला कौन है और उसके बनाने का मकसद क्या था। देखिए सॉरी, पूरी दुनिया के मज़ाहिब की आप स्टडी करें तो उसके अंदर आपको क्रिएशन ऑफ यूनिवर्स भी नज़र आएगी। मुख्तलिफ जो इस वक्त मौजूद है लिटरेचर तमाम मज़ाहिब का, और उसमें किताबें मौजूद हैं, सहीफ़े मौजूद, उसमें आपको मिलेगा। अगर मुस्लिम्स में मिसाल दिया जाए तो उसके अंदर है कि खुदा कहता है, शैतान से मुकालमा हो रहा है कि तू उसे तस्लीम नहीं करता जिसे मैंने अपने हाथों से बनाया है। और फिर जब वो बना लिया उसने और इस शक्ल में जब भेजा तो उसके ऊपर कुरान कहता है कि अल्लाह ने मौत को खल्क किया और हयात को खल्क किया। देखिए, मौत खल्क होती है, हयात खल्क होती है। अल्लाह ने मौत को खल्क किया, हयात को खल्क किया ताकि आजमाए तुम में से आसनुल अमल कौन है तुम में से जो मेहरबान होगा, जो कदरदान होगा, जो उसके इसम रहमान और रहीम को दिल में बसा कर रहम और मेहरबानी करेगा। यानी जो अच्छे अमल करेगा। ये है मौत और हयात को खल्क करने का मकसद। हमें मिलता है, इससे हमें जवाब मिला कि क्यों तख्लीक किया गया, किसने तख्लीक की। बेशक वो क्रिएटर, उसे आप जिस नाम मर्ज़ी से पुकारें, लेकिन वो है, बनाया उसी ने। इसके बारे में बाइबल कहती है कि खुदावंद ने अपनी शबी के ऊपर इंसान को बनाया। अब बाइबल के अंदर कई जगहों पर खुदा लिखा हुआ है, कई जगहों पर खुदावंद लिखा हुआ है, कई जगहों पर खुदावंद खुदा लिखा हुआ है। ये एक बिल्कुल अलग चैप्टर है और इनसे क्या मुराद है, ये कुछ ऐसी बातें हैं जो हम डिस्क्लोज़ करेंगे आने वाले दिनों में, क्योंकि बड़ी ये गहरी गुफ्तगू है बाइबल मुक़द्दस में। तो मसीही भाइयों के लिए ये है। इसके अलावा अगर आप कदीम मज़ाहिब की स्टडी करते हैं, जिसके अंदर ख़ास तौर पर ये जो रेड इंडियंस या सोमियाई तहज़ीब एक कहा जाता है, अमेरिका के अंदर, लैटिन अमेरिका के अंदर इनके एंसेस्टर्स मौजूद हैं।
ان کا جب کانسیپٹ لیا گیا تو وہ اپنے وہ انسان کی کریشن کے بارے میں یہ کہتے ہیں کہ ہمارے اینسسٹرز کہتے تھے کہ ہم جو ہیں، ہمارے آباء و اجداد جو ہیں، یا ہمارے جو مقدس ہستیاں ہیں، وہ اس اسٹار سے نہیں ہیں، وہ کہیں اور سے آئے تھے، اور کوئی نہ کوئی تو ان کا بنانے والا تھا۔ اٹس مین کہ ہم یہاں کی مخلوق نہیں ہیں۔ میں کیا ہوں یہ جاننا ضروری ہے۔ اب جب آپ خود کو جانوروں سے منسلک کریں گے تو یہیں پر آپ غلطی کر رہے ہیں، میڈیٹیشن نہیں ہو سکے گی، کیونکہ اپنے آپ کو آپ نے ابھی اس طرح جانا ہی نہیں جس طرح جاننا چاہیے آپ کو۔ کیونکہ اگر وہی میں نے پچھلے ایک دو ایپیسوڈز میں بھی بتایا، اپنی تخلیق پر ہی غور کر لیجئے کہ آپ کا فزیک کس قسم کا ہے اور آپ کا چلنا کس قسم کا ہے۔ اگر آپ بھی دوسروں کی طرح ہوتے تو چار پیروں پہ آپ کے چار پیر ہوتے، دو پیروں پہ کیوں چلتے ہیں؟ تو خود کو اس زاویے سے بھی جانیے۔ اگر اس زاویے سے جانیں گے، جب اس زاویے سے جانیں گے تو بہت سے آپ کے اوپر راز کھلیں گے۔ دیکھیں جی، ہماری کریشن پر غور کیجئے کہ انسان کے اندر کیا کیا ہے۔ یہ انسان سیلوں کا مجموعہ ہے، اور ایک سیل سے ہی ابتدا ہوتی ہے۔ سپرم جب آتا ہے اور فیل اور فیمیل ملتے ہیں، اور اس کے بعد ایک الیکٹریفیکیشن شروع ہو جاتی ہے، اور وہ جو الیکٹریفیکیشن ہے اس کے اندر ایک مدار میں گھومنے کا تصور وہ شروع ہو جاتا ہے کہ سیل کے اندر ممبرین ہے، اور پھر وہ نیوکلیس ہے، اور وہ چکر لگانے شروع ہو گئے، آپس میں ملنا شروع ہو گیا، اور وہ چکر شروع ہو گیا۔ قرآن میں اس کا ذکر مل رہا ہے کہ ہر شے کی بازگشت اپنے رب کی طرف ہے، یعنی ہر شے رب کی طرف ہے اور ہر شے گردش کر رہی ہے۔ یہاں سے پتہ چلتا ہے کہ ہمارا کریٹر ہے جو بتا رہا ہے، جو ہماری تخلیق ہمیں بتا رہا ہے۔ اب وہ جو لوگ نہیں مانتے خدا کو، ان سے میں یہ کہہ رہا ہوں کہ آپ کوئی بھی مذہبی لٹریچر کا وہ کیجئے، اسٹڈی کیجئے، کسی بھی لٹریچر کے اندر آپ کو ضرور انلائٹمنٹ ملے گی۔ اب جیسے قرآن شریف کی اسی آیت کی طرف اگر آپ غور کریں گے کہ ہر شے گردش کر رہی ہے، ہر زیرو گردش کر رہا ہے، ہر کائنات میں جو کچھ بھی ہے وہ گردش میں ہے۔ اگر یہ نہ ہوتا تو پوری کی پوری زمین جو ہے وہ رکی ہوئی ہوتی۔ اور اس کے بارے میں پھر اللہ رب رحمان فرماتا ہے کہ ہر ایک اپنے مقرر کردہ راستے اور حدود کے اندر گردش کر رہی ہے۔ اب یہاں سے آپ اندازہ لگائیے کہ کریٹر وہی ہے جس نے آپ کو بنایا، اور بنانے کا مقصد کیا ہے؟ وہ ہے کہ وہ احسن عمل کرے تاکہ اسے آزمائیں۔ یہ دنیا آزمائش ہے۔ جیسے کہ وہ شیکسپیئر کہتا ہے کہ یہ دنیا ایک اسٹیج ہے اور ہم سب وہاں پہ ایکٹر ہیں، ہر ایک اپنا کردار ادا کر رہا ہے۔ تو وہ کردار اگر بہتر طور پر ادا کیا جائے تو آپ کو ریوارڈ ملتا ہے نا، تالیاں ملتی ہیں کراؤڈ کی طرف سے، اور اس کے بعد آپ کو سراہا جاتا ہے، آپ کو ایوارڈز ملتے ہیں۔ تو یہی تو ہے، آپ کی آزمائش ہے یہاں پر، کہ یہاں پہ آپ کو دیکھا جائے گا، یہاں پہ آپ کو پرکھا جائے گا۔ اب یہ میں جتنی بھی باتیں کر رہا ہوں یہ سیلف نوئنگ کے لیے بڑی ضروری ہیں، کیونکہ ان کو سمجھیں گے، اپنے کریٹر کو سمجھیں گے، اس کی منشا کو سمجھیں گے، تو پھر خود کو سمجھنے کی میں آسانی ہوگی۔ جب سیلف نوئنگ ہو جائے گی تو پھر بہت سارے آپ کے پرابلمس کا حل نکل آئے گا۔ دیکھیں جی، ایک اور بات ہے، اپنے اوپر کریشنز پہ غور کیجئے۔ انسان کے اندر لوہا ہے، تانبا ہے، زنک ہے، سٹیل ہے، سونا ہے، چاندی ہے، آگ ہے، ہوا ہے، مٹی ہے، پانی ہے، ان سب چیزوں کا وجود انسان میں پایا جاتا ہے۔ اپنے اوپر غور کر لیجیے۔
हर चीज़ हमारे अंदर मौजूद है। आप मेरे आँखों में देखते होंगे अक्सर ये पत्थर पड़े हुए हैं, ये डाले हुए हैं, क्योंकि इनका ताल्लुक़ हमारी ज़िंदगी से है। कभी इसके ऊपर अलग से एक वीडियो बनाएंगे, लेकिन मेरे ऊपर इसका असर है, क्योंकि अगर मैंने ये अंगूठी पहनी हुई है तो इसके अंदर चांदी है, और ये जो पत्थर पहना हुआ है इसका ताल्लुक़ मिट्टी से है। अब ये जब मैं पहनता हूँ, मेरे जिस्म को एक एक्स्ट्रा एनर्जी इनकी तरफ से मिलती है। अब ये अपने क्रिएटर को जानने का आपके पास एक समझ लें कि एक ज़रिया है कि आज भी साइंस साबित कर रही है कि इनके कोई भी धात आपके जिस्म के साथ लगती है तो उसकी एक अलग एनर्जी होती है। इसी तरह आपके अंदर सारी किस्म की जो धातें पड़ी हुई हैं उनका कोई ना कोई काम तो है, और आपका काम है कि आपके जिस्म के अंदर जो वो एक पार्टिकल है वो एक ख़ास शय है जिसके ज़रिए से आप हर चीज़ को कंट्रोल कर सकते हैं। मेडिटेशन से आपको वो हासिल भी हो सकती है, लेकिन उसके लिए सेल्फ नोइंग होगी। खुद को जानेंगे और क्रिएटर को जानेंगे और उसके यहाँ भेजने के मकसद को जानेंगे, तो फिर आपको ऐसी ज़बरदस्त पावर मिलेगी माइंड की कि आप तसव्वुर नहीं कर सकते। कि वही बात है, मैंने अक्सर जब कहता हूँ कि जब आपका वो ऑरा मजबूत हो जाता है, आप पूरी तरह से आपकी रूह मेडिटेट हो जाती है, फिर आप खुद ही रिलैक्स नहीं होते, खुद ही सेहतियाब नहीं होते, दूसरों को भी सेहतियाब करते हैं। तो देखिए, मुख्तलिफ़ मज़ाहिब की स्टडी भी आप कर सकते हैं जो किसी मज़हब को नहीं मानते, लेकिन याद रखिएगा रिलैक्सेशन ऐसे नहीं मिलेगी। कोई तो है जो निज़ाम हस्ती चला रहा है, वही खुदा है। थैंक यू। मिलते हैं फिर किसी और वीडियो के साथ। सी यू अगेन।